नाजरीन आदाब। वर्रखा 10 नवंबर 2023 मुताबिक 24 रबीउल सानी 1445 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। रियासती हुकूमत ने रोशनियों के त्यौहार से पहले शहर अयोध्या को कई बड़े तोहफे दिए हैं। अयोध्या में पहली बार वजीर आला योगी आदित्यनाथ की सदारत में हुई काबीना की मीटिंग में 14 अहम तजवीज़ों को मंजूरी दी गई। इसमें अयोध्या धाम तीरथ डेवलपमेंट काउंसिल के साथ देवी पुतिन धाम तीरथ डेवलपमेंट काउंसिल को भी मंजूरी दी गई है। अयोध्या में एक अजीमुशान मंदिर की तामीर के बाद अकीदतमंदों की तादाद में मजीद इजाफे को जहन में रखते हुए श्री अयोध्या धाम तीरथ विकास परिषद का क़याम बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज कहा है कि कांग्रेस मुल्क में अदम इस्तेहकाम फैलाना चाहती है और इसी वजह से पार्टी हिंदुस्तान के खिलाफ साजिश करने वाले बैरूनी मुल्कों के लोगों के साथ खड़ी नजर आती है। मिस्टर मोदी मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों की हिमायत में इंतखाबी रैली से खिताब कर रहे थे। रियासत में उनका आज ये तीसरा जलसा था। इससे पहले उन्होंने सतना और छतरपुर में पार्टी के उम्मीदवारों की हिमायत में मीटिंगों से भी खिताब किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि कांग्रेस मुल्क में अदम इस्तेहकाम और अनारकी फैलाना चाहती है। इसके लिए पार्टी ने न जाने किस किस से खुफिया मुआहदे कर रखे हैं। कांग्रेस बैरून मुल्क से उन लोगों के साथ खड़ी नजर आती है जो खुलकर हिंदुस्तान के खिलाफ साजिशें करते हैं। बिहार असेंबली में नीतीश हुकूमत के जरिए पेश रिजर्वेशन तरमीमी बिल को आज बरसर इक़्तिदार और हिज़्ब मुखालिफ तबके ने इत्तेफाक राय से पास कर दिया। 2 दिन पहले नीतीश काबीना से इसे मंजूरी मिली थी। अपोजिशन पार्टी बीजेपी के कुछ अराकीन असेंबली ने 4 तरामीम की तजवीज़ पेश की थी, लेकिन वजीर विजय चौधरी की सफाई के बाद वो तजवीज़ आगे नहीं बढ़ी। उसके बाद तालियों की गड़गड़ाहट के दरमियान असेंबली ने रिजर्वेशन का दायरा बढ़ाकर 75% करने का बिल पास कर दिया। अब इस बिल को कानून साज काउंसिल में पेश किया जाएगा। चूंकि हुकूमत और हिज़्ब मुखालिफ दोनों तबके इस बिल पर एक साथ खड़े हैं, इसलिए यकीन किया जाता है कि इसे वहां भी पास होने में कोई दिक्कत पेश नहीं आएगी। सुप्रीम कोर्ट ने मौजूदा साबिक मेंबरान पार्लियामेंट और MLA से मुतालिक फौजदारी मुकदमात की निगरानी और जल्द तस्फिये के लिए जुमेरात को तमाम हाई कोर्ट्स को हिदायत दी कि वो अज खुद नोटिस दर्ज करें। चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ और जस्टिस JP पारदीवाला और मनोज मिश्रा की बेंच ने इन मुकदमात की मौसर निगरानी के लिए इक़दाम तैयार करने का काम हाई कोर्ट पर छोड़ते हुए कहा कि इनसे निपटने के लिए मुल्क भर के ट्रायल कोर्ट्स को यकसा रहनुमा खतूत देना मुश्किल होगा। अदालत उज़्मा ने अश्विनी कुमार उपाध्याय की तरफ से दायर PIL को निपटाते हुए MPs और MLAs के खिलाफ मुजरिमाना मुकदमात को तेजी से निपटाने के लिए सजाए मौत या उम्र कैद की सजा वाले मुकदमात को तरजीह देने समेत कई हिदायत जारी की। वज़ारत खारजा ने कहा है कि कतर में सजाए मौत याफ्ता 8 हिंदुस्तानी शहरियों के मामले में हुकूमत मुनासिब कानूनी इक़दाम कर रही है और उनके अहल खाना से राब्ते में भी है। वज़ारत खारजा के तर्जुमान ने जुमेरात के रोज यहाँ बताया कि कतर की एक अदालत ने अज़ोहरा कंपनी के 8 हिंदुस्तानी मुलाजिमीन के मामले में 26 अक्टूबर को अपना फैसला सुनाया था। उन्होंने कहा कि यह फैसला राजदाराना है और इसे सिर्फ कानूनी टीम के साथ ही शेयर किया गया है। टीम अब मजीद कानूनी इक़दाम कर रही है और अपील दायर कर दी गई है। उन्होंने कहा कि हुकूमत इस मामले पर कतरी हुक्काम से भी बातचीत जारी रखेगी। उत्तर प्रदेश के नायब वज़ीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने देही तरक्की के महकमे के अफसरान को देही तरक्याती कामों में शफाफियत और जवाबदेही को यकीनी बनाने की हिदायत दी है। उन्होंने कहा कि देही गरीबों के तरक्याती काम ज़मीन पर साफ नज़र आने चाहिए। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की इफादियत और अहमियत पर रोशनी डालते हुए उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश ग्रुपों के जरिए खुशहाली की राह पर गामजन है। देही रोजी रोटी मिशन इस सिमत में तेजी से काम कर रहा है। केशव प्रसाद मौर्य अपने कैंप ऑफिस 7 कालिदास मार्ग में मुनक़िदा एक आला सतही मीटिंग में महकमा देही तरक्की के काम का जायजा ले रहे थे। उन्होंने हिदायत की कि देहात में पानी की निकासी के कामों को खास तौर से तरजीह दी जाना चाहिए। मध्य प्रदेश असेंबली इंतखाबात में समाजवादी पार्टी के उम्मीदवारों के हक में इंतखाबी मुहिम जोर पर बढ़ती जा रही है। आज कौमी सदर और यूपी के साबिक वजीर आला अखिलेश यादव के साथ MP मिसेज डिम्पल यादव ने भी मीटिंग की। मिस्टर अखिलेश यादव और मिसेज डिम्पल यादव ने वोटरों से अपील की कि वो कांग्रेस का मुतबादिल फराहम करने में समाजवादियों की मदद और ताउन करें। समाजवादी पार्टी के कौमी सदर और साबिक वजीर आला अखिलेश यादव ने मध्य प्रदेश की पन्ना असेंबली से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार श्री महेंद्र जी की हिमायत में एक जलसे आम से खिताब करते हुए कहा कि मुझे मध्य प्रदेश के लोगों पर भरोसा है और समाजवादियों को अपने उसूलों और प्रोग्रामों पर भी भरोसा है। शायर मशरिक अल्लामा इकबाल के यौम पैदाइश की निस्बत से सेंट रोज पब्लिक स्कूल गढ़ी पीरखा ठाकुरगंज में यौम उर्दू मनाया गया।
آغاز دعائیہ نظم لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری سے ہوا پروگرام کی نظامت علقمہ پروین نے کی۔ پروگرام کے سرپرست ڈاکٹر ثروت تقی نے کہا کہ اقبال کی شاعری سے بچوں کی ذہن سازی کا کام لیا جا سکتا ہے اور چہار سمت فکر و عمل کی قندیلیں روشن کی جا سکتی ہیں۔ اسکول کے مینیجر ڈاکٹر منصور حسن خان کی نظر میں علامہ نے اپنی شاعری میں فلسفہ حیات اور کائنات کو سمجھایا اور دکھی انسانیت کی خدمت کا جذبہ جگایا۔ مختلف درجات میں زیر تعلیم طلبہ و طالبات نے ڈاکٹر علامہ اقبال کے 9 بنو اشعار بھی سنائے۔ قاہرہ میں واقع عین شمس یونیورسٹی شعبہ اردو کی ایسوسیٹ پروفیسر اور معروف شاعرہ ڈاکٹر والا جمال العسیری نے کہا کہ میں جب سے بھارت آئی ہوں میں نے یہاں بہت سے شہروں کا سفر کیا، مجھے یہاں جس چیز نے سب سے زیادہ متاثر کیا وہ یہاں کے لوگوں کا پیار ہے۔ اس بار ہم نے دہلی، علی گڑھ، حیدرآباد، لکھنؤ اور بنارس جیسے اہم شہروں کا سفر کیا۔ سب سے زیادہ مجھے لکھنؤ والوں سے پیار ملا۔ لکھنؤ کی تہذیب، یہاں کی مہمان نوازی، یہاں کی بولی جانے والی زبان کے بارے میں جتنا پڑھا اور سنا تھا اس سے بہت زیادہ یہاں دیکھنے کو ملا۔ ممتاز پی جی کالج کی جانب سے یوم اردو کی مناسبت سے اقبال کے یوم پیدائش کے موقع پر مضمون نویسی مقابلے کا انعقاد کیا گیا، جس میں سائنس، آرٹس اور کامرس فیکلٹی کے طلبہ اور طالبات نے حصہ لیا۔ اس موقع پر علامہ اقبال کی شاعری، ان کی تعلیمات اور ان کے افکار و خیالات کے حوالے سے ایک تعارفی نشست کا اہتمام بھی کالج کے کارگزار پرنسپل پروفیسر نسیم احمد خان کی صدارت میں کیا گیا، جس میں ڈاکٹر محمد سلمان خان ندوی، ڈاکٹر پروین شجاعت، ڈاکٹر یاسر انصاری سمیت اساتذہ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ اقبال کی شاعرانہ عظمت کے اس بات کے لیے فقط اتنا ہی کہہ دینا کافی ہے کہ ان کی شاعری مشرقی ادبیات کی شعری روایت کا نقطۂ عروج ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق فلسطینی وزارت صحت کی جانب سے 6 نومبر کو جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق اب تک اسرائیلی حملوں میں 10,000 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جن میں 4,100 بچے بھی شامل ہیں، یعنی اوسطاً ہر 10 منٹ میں ایک بچے کی ہلاکت ہو رہی ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن سمیت بعض عالمی رہنماؤں نے فلسطینی وزارت صحت کی جانب سے دیے گئے اعداد و شمار کے مصدقہ ہونے پر سوال اٹھائے ہیں، لیکن عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے کہ اس کا خیال ہے کہ اعداد و شمار قابل اعتماد ہیں۔ اسرائیلی فضائی حملوں کے 1 ماہ کے بعد کہا جا رہا ہے کہ غزہ میں 2 لاکھ سے زیادہ مکانات کو بھی نقصان پہنچایا گیا ہے اور وہ پوری طرح سے تباہ ہو گئے ہیں۔ حماس کے سینئر رہنماؤں میں سے ایک اسامہ حمدان نے کہا ہے کہ اسرائیل غزہ کی پٹی میں ہر روز جو قتل عام کر رہا ہے اس کا ذمہ دار امریکہ ہے۔ لبنان کے دارالحکومت بیروت میں منعقدہ پریس کانفرنس میں حمدان نے کہا کہ غزہ کی پٹی میں اسرائیل کی طرف سے روزانہ ہونے والے قتل عام کے ذمہ دار امریکی انتظامیہ ہے، جس نے اسرائیل کو کھلی چھوٹ دے رکھی ہے۔ حمدان نے کہا کہ ہم امریکی صدر جو بائیڈن اور ان کی انتظامیہ سے کہتے ہیں کہ آپ حملے کے بعد غزہ پر حکمرانی کے خواب کے بارے میں سوچنا چھوڑ دیں۔ انہوں نے کہا کہ غیر ملکیوں کو رہا کر دیا جائے گا، جیسا کہ ہم نے کہا ہے کہ وہ ہمارے مہمان ہیں، لیکن ان کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے سازگار حالات بھی فراہم کیے جائیں۔ امریکہ میں مسلمانوں کی سب سے بڑی سول سوسائٹی کی تنظیم کونسل آن امریکن اسلامک ریلیشنز نے وائٹ ہاؤس کے اس بیان کی جس میں غزہ سے متعلق کوئی سرخ لکیر نہیں ہے کی شدید مذمت کی ہے۔ CAIR کے تحریری بیان میں وائٹ ہاؤس کی قومی سلامتی کونسل کے اسٹریٹجک کمیونیکیشن ڈائریکٹر کے بیانات پر رد عمل ظاہر کیا گیا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ ہمارے پاس ریڈ لائن نہیں ہے جیسا کوئی بھی بیان اسرائیل کو شہریوں کو نشانہ بنانے پر اکساتا ہے۔ یورپی یونین نے افغانستان میں کمزور طبقے اور پاکستان میں افغان تارکین وطن کی امداد کے لیے 6 کروڑ 10 لاکھ یورو کی رقم جاری کی ہے۔ رپورٹ کے مطابق یہ امداد انسانی صورتحال کو دیکھتے ہوئے جاری کی گئی ہے۔ برسلز میں ایکو کے ڈائریکٹریٹ جنرل کے جاری کردہ ایک بیان میں بتایا گیا ہے کہ 6 کروڑ یورو افغانستان میں کام کرنے والے اداروں کے لیے مختص کیے گئے ہیں اور 10 لاکھ یورو پاکستان میں کام کرنے والے اداروں کے لیے رکھے گئے ہیں۔ نئی مالی امداد سے افغانستان میں خوراک کے بحران سے نمٹنے میں مدد ملے گی، جہاں تقریباً نصف آبادی شدید غذائی عدم تحفظ کا شکار ہے۔ متحدہ عرب امارات کی حکومت نے سیاحت کے فروغ کے لیے سیاحتی سفر پروگرام شروع کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے خلیجی ممالک کے لیے ایک ہی ویزے کی منظوری دے دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق خلیجی وزرائے داخلہ نے آج بروز بدھ سلطنت عمان کی میزبانی میں اپنے 40ویں اجلاس میں پورے خلیج کے لیے ایک ہی سیاحتی ویزا منصوبے کے مسودے کو منظوری دے دی۔ متحدہ عرب امارات کے وزیر اقتصادیات عبداللہ المری کے ایک بیان کے مطابق نیا ویزا اس کے حاملین کو متحدہ سیاحتی ویزے پر 6 ممالک یعنی سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، کویت، عمان، قطر اور بحرین کا دورہ کرنے کی اجازت دے گا۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔